औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का जो हमने जो टॉपिक चूज़ किया है वो है द मेकिंग ऑफ जर्मनी। यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी कैसे हुई, जर्मनी कैसे बनी। जैसे बाकी जो कंट्रीज़ आपने देखा कि उनमें नेशन स्टेट कैसे बन गया, वो आपको पता चला कि हमने फ्रांस का देखा, हमने नेदरलैंड्स का देखा, हमने पोलैंड का देखा। तो आज जो हम देखेंगे, हम जर्मनी का देखेंगे, कैसे जर्मनी वजूद में आ गई एज ए नेशन, एज ए स्टेट। तो हम वो देखेंगे कि कैसे वो वजूद में आ गई। तो इसके लिए हम जो आज डिस्कस करने जा रहे हैं दैट इज़ द मेकिंग ऑफ जर्मनी। अगर हम देखेंगे कि इसमें पहला ही एक क्वेश्चन है, कैन आर्मी बी द आर्किटेक्ट ऑफ ए नेशन। कि आर्मी किसी नेशन की, किसी कंट्री की आर्किटेक्ट बनने में, करने में या बनाने में मदद कर सकती है। ये हमारे लिए एक सवाल है। चलो हम देखते हैं कि इसको हम कैसे, हमें कैसे पता चलेगा। इसको हम जो हम डिस्कस करेंगे इस टॉपिक को, तो हमें खुद ही पता चलेगा कि आर्मी की वजह से कोई फ़ायदा हुआ कि नहीं हुआ। तो लेट्स सी। तो पहला जो पॉइंट है इसमें, नेशनल सेंटिमेंट्स were often mobilized by conservatives for promoting state power। तो यहाँ पे एक आपने देखा, कौन? कंजर्वेटिव्स। पिछली बार हमने देखा था कि कंजर्वेटिव्स ने वो जो वहाँ पे जब कंजर्वेटिव सिस्टम, कंजर्वेटिज्म जब स्टार्ट हुआ था 1815 में, जब उन्होंने नेपोलियन को हराया था, उसके बाद कंजर्वेटिव सिस्टम वहाँ पे वजूद में आया था। और उन्होंने क्या किया था? उन्होंने किया था कि वो जो नेपोलियन ने कुछ लॉज बनाए थे, कुछ रेगुलेशन बनाए, कुछ जो उनके फेवर में थे वो उनको उन्होंने ऑप्ट किए, लेकिन मोनार्की सिस्टम उन्होंने रखा था वहाँ पे। अब यहाँ पे उनको क्या हुआ, ये कैसे पॉसिबल हुआ कि उनको कंजर्वेटिव्स को स्टेट पावर, उनको ये लगा कि हमें एक नेशन स्टेट बनाना चाहिए। किसका? जर्मनी का। क्योंकि आपको मैं एक बात बता दूं कि जर्मनी बिखरी हुई थी अलग अलग हिस्सों में, बहुत सारे हिस्से, बहुत सारे जो किंगडम्स थे उस हुकूमत कर रहे थे। तो उन्होंने क्या किया, जो कंजर्वेटिव लोग थे वहाँ पे, उनको क्या लगा कि उन्होंने बोला कि हम एक जर्मन जर्मन स्पीकिंग पीपल, उनको हम एक ही जगह पे लाएंगे। वो लोग एक ही उनका एक ही नाम, उनकी आइडेंटिटी बनेगी। क्योंकि आपको पता है किंगडम में उनकी आइडेंटिटी नहीं हुआ करती थी, उस पर कोई भरोसा नहीं होता था कि आज एक किंग है, कल दूसरा किंग भी आ सकता है उस पर हुकूमत करने के लिए। तो उन्होंने क्या किया, ये इन्होंने लोगों को उजागर किया, किसके बारे में? सेंटिमेंट्स, जो नेशनलिस्ट सेंटिमेंट्स, नेशनलिज्म के सेंटिमेंट्स उन्होंने उनमें पैदा किए। आपको पता होगा कि फेलियर ऑफ 1848 रेवोल्यूशन हुआ था। कैसे हुआ? क्योंकि वो जो लिबरल्स थे, मिडिल क्लास के थे, उसमें ज़्यादातर जो पीजेंट्स और वर्किंग जो लेबर क्लास थे उसमें वो हिस्सा नहीं ले रहे थे। वुमन को उनमें ज़्यादा हिस्सा नहीं मिला था, उनमें पार्टिसिपेशन के लिए। पार्टिसिपेट तो उन्होंने किया, लेकिन पॉलिटिकल राइट्स उनको नहीं मिल रहे थे। और ये जो लिबरल्स थे, मिडिल क्लास लिबरल्स थे, उनको फोर्सबली वो डिसबैंड करनी पड़ी। क्योंकि जो उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशनल डिमांड्स कुछ की थी, वो किसने रिजेक्ट की थी? वो जो किंग था उस टाइम का, उसने रिजेक्ट की। तो उसके बाद क्या हुआ, जो पर्शिया है आज जर्मनी, पर्शिया ने क्या किया? पर्शिया टुक ऑन लीडरशिप ऑन द मोमेंट फॉर नेशनल यूनिफिकेशन। नेशनल यूनिफिकेशन क्या? कौन सी यूनिफिकेशन? जो जर्मन स्पीकिंग लोग थे वो स्कैटर्ड मैनर में थे, कुछ हिस्सा एक कंट्री के पास, कुछ दूसरी वो हम कंट्री नहीं कह सकते, किंगडम के अंडर वो था। तो उन पे वो हुकूमत चल रही थी। तो उन्होंने उनको वहाँ पे कंट्रोल में रखा था। तो एक लीडरशिप जो चली, लीडरशिप किसके अंडर चली? उस किंग का नाम था किंग कैसर विलियम फर्स्ट, उसी के अंडर वो चली। उसको ये आइडिया आया कि हम नेशन स्टेट बनाएंगे। तो उसने क्या किया,
اس نے یہ جو موومنٹ چلائی، کیونکہ جرمن اسپیکنگ لوگ جتنے بھی ہیں ہم ان کو ہم یونیفیکیشن کریں گے، ہم یونٹی کریں گے، یونائٹ کریں گے ان کو، ہم ایک نیشن اسٹیٹ بنائیں گے. ڈسائڈ یہ ہوا کیا، اوٹومن بسمارک واز آرکیٹیکٹ آف دس پروسیس carried with the help of Persian army. اب آپ کو سمجھ میں اینڈ بیوروکریسی، اب آپ کو یہ سمجھیں کین آرمی بی دا آرکیٹیکٹ آف نیشن. اب یہاں پہ بالکل کلیئر ہے کہ آرمی نے بالکل ہیلپ کی ہے کہاں پہ، جرمنی بنانے میں. دیٹ از ود دا ہیلپ آف یہ جو اوٹومن بسمارک تھا، یہ چیف منسٹر تھا پرشیا کا اس وقت. انڈر کس کے تھا وہ جو کنگ تھا اسی کے انڈر وہ کام کرتا تھا. تو اس نے کیا کیا، اس نے ہیلپ لی کس کی، آرمی اور بیوروکریسی آفیسرس، اور آرمی کی اس نے ہیلپ لی. انہوں نے کیا کیا، انہوں نے پلاننگ اینڈ اسٹریٹجی بنائی کہ کیسے ہم جرمن اسپیکنگ پیپل کو ہم کیسے یونائٹ کریں گے، تب جا کے ایک نیشن اسٹیٹ بنائیں گے اس کا. تو یہ کام ایسے تو نہیں ہو سکتا ایک ساتھ، ایک رات میں نہیں ہو جائے گا یہ. تو چلتا گیا 3 وارس، 3 جنگیں ہوئی اس کے لیے، کتنے سالوں میں، 7 سالوں میں. پروسیس تو چلتی رہی، کتنی 3 جنگیں ہوئی، 7 سالوں میں جنگ ہوئی. کس کے لیے، تاکہ یہ جو جرمنی کے لوگ بکھرے ہوئے ہیں ان کو ایک ہی نام دیا جائے، ان کو ملک کی شکل میں تبدیل کیا جائے. تو یہ دیکھا گیا. اس کے لیے انہوں نے کیا کی، اس کے لیے انہوں نے جنگیں لڑی. 7 سالوں میں 3 جنگ ہوئی. فائنلی دے سکسیڈڈ، اور ان کو یہ فائدہ ہوا. تو ان کو وہ جو آزادی تھی، وہ جو چاہتے تھے وہ ان کو مل گئی. تو جنوری 1871 پرشین کنگ کیسر ولیم واز پروکلیمڈ جرمن امپرر. تو لاسٹ میں کیا ہوا، وہ جو فائنل جب ان کو یہ جو ان کو آزادی ملی، یہ جو بالکل نیشن اسٹیٹ ان کا ملا، تو ان کو کیا، انہوں نے کچھ کون سا بنا، کنگ کیسر، جو میں نے آپ کو پہلے بولا تھا وہ اوٹومن بسمارک اس کے انڈر کام کر رہا تھا، اسی کو بنایا کیا، پروکلیمڈ جرمن امپائر. لیکن اس میں کیا، انڈر کانسٹیٹیوشن انہوں نے کیا، کانسٹیٹیوشنلی اس کو کنگ وہاں پہ بنایا. ہی واز دا رولر آف دا ہول جرمنی. اسی کو انہوں نے ڈسائڈ کیا کہ وہ ان کو رول کریں. تو یہ کہاں پہ انہوں نے کیا کیا، یہ جو منسٹرز تھے، چیف منسٹر تھا اوٹومن بسمارک، یہ ایک جگہ پہ جمع ہوئے، ہال آف مررز، یہ ایک پیلس ہے ورسلیس میں. تو وہاں پہ یہ جمع ہوئے. وہاں پہ انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ ہم کس کو بنائیں گے. اب پورا جو یونیفیکیشن آف اب جرمنی بن گئی تھی، یونیفیکیشن آف جرمنی ہو کے اب انہوں نے کس کو بنایا ہیڈ آف دا کنٹری، اس کو کنگ کیسر کو انہوں نے ہیڈ آف دا کنٹری بنایا. اس کے بعد انہوں نے کیا کیا، جرمنی میں ڈیمانسٹریشن ہوگی، ڈومنس ہوگی اب پرشین اسٹیٹ پاورس کی. اسٹیٹ میں جو ماڈرنائزنگ کرنسی، بینکنگ، لیگل اینڈ جوڈیشل سسٹم، وہ بھی وہاں پہ اسٹارٹ ہو گیا، جرمنی میں وہ اسٹارٹ ہو گیا. تو یہ ایسے ہوا جرمنی میں. کنہوں نے اسٹارٹ کیا، کنزرویٹو جو لوگ تھے، کنزرویٹیوز، انہوں نے پروموٹ کیا کس کا، اسٹیٹ ہوڈ کے لیے. انہوں نے اسٹیٹ پاور کے لیے انہوں نے شروعات کی. تو ود ہیلپ آف چیف منسٹر اوٹومن بسمارک، پرشین آرمی اینڈ بیوروکریسی، انہوں نے یہ کوشش کی. اور فائنل 1871 میں جرمنی یونیفیکیشن ہوگی. جرمنی واز اے نیشن اسٹیٹ. Germany was an independent country, and Ottoman, sorry, this King Kaiser William was the proclaimed empire, German empire. تو انشاءاللہ آپ کو یہ میں نے کوشش کی کہ آپ کو سمجھانے کی، ہوپ کہ آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا. تو نیکسٹ جو ہمارا انشاءاللہ ہوگا وہ ہوگا اٹلی یونیفیکیشن آف اٹلی ہم پڑھیں گے. تو انشاءاللہ وہ ہم نیکسٹ لیکچر میں ڈسکس کریں گے. تب تک کے لیے آپ خوش رہے، اللہ آپ کو سلامت رکھے. آپ مجھے اجازت دیجیے.